पहले बुरके ना तस्वर नहीं है और अज अल्हम्दुलिल्लाह उन बच्चियां जड़े अपने करीबी रिश्तेदार को भी पर्दा करने लगे और अपने घर और अपने रिश्तेदारों मेहनत करके उन रसूमात जड़ी अस को जहन्नम दे की वे नहीं है अपने मुआशरे को उस तो पाक करके तो दुआ करो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे दीन ने जड़े शोबेन जिन्होंने वजह तो आज असरिया इज्जत महफूज असरी दुनिया और आखिरत संवरनी पई अल्लाह रब्बुल आलमीन इस विच मजीद बरकत नसीब फरमावे। हम बिला ताखिर कारी खुबैब मोहम्मद फारूकी साहब असरे मोहसिन दोस्त और भाई बहन इन तिलावत करे सन इन्हें तो बाद एक नात हो सी उस बाद मुफ्ती साहब ने बयान हो सी बात उस बाद दुआ हो सी और बच्चियां ने जड़ा फारिग हुई हैं उन्हें एक मदरसे की तरफों हदिया दिता वैसी उस बाद तुसा इकराम तुसरे इकराम है इकराम तो बाद तुसा इजाजत हो सी कर सकते أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقين
والمشرقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.